बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत हसीन और जमील मौसम, काले स्याह बादल, माय डियर ऑडियंस, लुक एट हेयर। तो आज का हमारा मेन्यू है जनाब चाइनीज़ पुलाव, ज़रा देसी टच के साथ। तो ये आपके सामने मैंने सुबह सुबह बैठ के जनाब मटर के दाने निकाल लिए थे जो हस्बे ज़रूरत हैं, रिक्वायर्ड मैंने थोड़े से ले लिए, बाकी मैंने फ्रीज़ कर दिए। अच्छा जी, अब मैंने रंग निकालना है। उस दौरान जब रंग निकल रहा था, जो कल के मैंने एक शामी कबाब बनाए थे, रेसिपी आपको चाहिए तो जाएँ जाके देखें। मैं इसके अंदर ना हरी मिर्च मैंने बिल्कुल नहीं थी ऐड की, क्योंकि बच्ची मेरी छोटी वो नहीं खाती, तो इसलिए स्पाइसेस ज़रा कम होते हैं। और बड़े मज़ेदार शानदार किस्म के अल्लाह ताला के हुक्म से जो है वो तैयार थे। शामी कबाब फ्रीज़ हो चुके थे, एक रात लग चुकी थी इनको फ्रीज़र में। तो अब मैंने इनको सोचा कि अब मैं डिश आउट करके इसको बॉक्स में डाल दूँ और इसको फ्रीज़ कर दूँ। तो जनाब आज वेदर बड़ा हसीन था, और जब हसीन मौसम होता है तो जी गर्मा गर्म पकोड़े, कॉफ़ी, चाय, इस तरह की चीज़ें खाने का, तली हुई चीज़ें खाने का, जो कि आपकी सेहत के इंतहाई मुज़र हैं, दिल करता है। लेकिन क्या करें, दिल का जी, दिल तो बच्चा है जी। तो ये जनाब कबाब जो हैं वो डाल रही हूँ बॉक्स के अंदर। तो शादी सीज़न भी आ रहा है, शादी इंशाल्लाह ताला कुछ ही दिनों बाद स्टार्ट हो जाएंगी फैमिली में। तो मैं आपके साथ सारे व्लॉग्स जो हैं वो उसके शेयर करूँगी, आप अगर डिमांड करेंगे तो। अदरवाइज़ मुझे क्या ज़रूरत पड़ी हुई है जी, मैं बना के अपलोड करती जाऊँ और आप लोग नज़रें करम ही ना करें हमारे व्लॉग की तरफ। खैर ये जनाब मैंने पैक कर दिया। अच्छा मैं ना कुछ चीज़ें देखती हूँ ऐसे सोशल मीडिया पे ना, तो वो इस कदर यकीन करें कि दुनियावी शोशा और शशके मशके और इतनी उस चीज़ में मगन हैं, मतलब उनकी हर चीज़, घर है, क्रॉकरी है और ये वो। तो लाइफस्टाइल उनका, जैसे पहले तो होता था ना कि एक ख़ास एक क्लास होती थी, एक्ट्रेस थे जो इससे रिलेटेड हैं, ग्लैमर की दुनिया से रिलेटेड हैं, उनकी तो मजबूरियाँ होती थी। लेकिन अब हर बंदा ना इस चीज़ में लग गया, तो पता नहीं क्या, मुझे तो यकीन करें समटाइम बड़ा बिज़ार होते हैं। और मैं ख़ुद भी कोई चीज़ें ऐसी ही पसंद करती हूँ जो बिल्कुल मेरे अकॉर्डिंग, मेरे लेवल के अकॉर्डिंग, मेरी क्लास के अकॉर्डिंग हो। तो ये जनाब मैंने जो है वो चावल डाल दिए थे, सब्जियों को हल्का सा फ्राई करके, थोड़ा सा कलर निकाल के, और ये बॉयल हो रहे हैं। उस दौरान जो है मैंने सोचा कि अब मैं शामी कबाब जो है कुछ आज के लिए फ्राई कर लूँ। आज का मेन्यू यही था कि मैंने सोचा था कि मैं चाइनीज़ पुलाव बनाऊँगी और साथ जो है वो कबाब हम खाएँगे। तो ये जनाब खूबसूरत से कबाब आपके सामने फ्राई करने लगी हूँ। अच्छा, एक और टिप दूँ आपको कि हमेशा लोहे का तवा इस्तेमाल करें टू फ्राई योर शामी कबाब, ठीक है। और जब एग है, एग के अंदर ना ज़रा सा, बिल्कुल ज़रा सा, चुटकी से भी थोड़ा सा आपने जो है ना वो ऐड कर लेना फूड कलर। तो यकीन करें इस कदर खूबसूरत शामी कबाबों का रंग आएगा कि लोग देख के आश आश कर उठेंगे। तो बहरहाल जनाब अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र है कि हम सब जो हैं वो अपने अपने मुल्कों में पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। दुआ है फ़लस्तीन के बहन भाइयों के लिए जो बेचारे इस वक्त मजबूर खौफज़दा ज़िंदगी जो है गुजार रहे हैं, कि या इलाही उनको इस मुसीबत में से जो है वो जल्द अज जल्द निकाल, यहूदियों के चंगुल से उनको निकाल। और अल्लाह करे कि जल्द अल्लाह ताला करम करे। जो हमारे इस्लामिक लीडर्स हैं इस्लामिक कंट्रीज़ के, उनके शोल्डर्स पे ये ज़्यादा ज़िम्मेदारी है कि अल्लाह करे उनको इसका एहसास हो, ज़मीर जागे, और जो है वो उनकी मुसलमानों की जो है मुश्किलात आसान हो जाएँ। तो जनाब ये दूसरी तरफ जो है वो चावलों को बॉयल आना शुरू हो गया था और कबाब भी पकना शुरू हो गए थे। देखें खूबसूरत सा कलर आपके सामने है। कोई भी नॉन स्टिक जो है पैन, वो चीज़ वो लुक नहीं देता जो देसी सादी चीज़ों में जनाब आता है। इसी तरह जैसे लोहे की कढ़ाई होती है, उसके अंदर जो चीज़ें फ्राई करें, रोस्ट फ्राई करें, फ़िश फ्राई करें, पकौड़े फ्राई करें, उसकी जो लज्जत और उसकी जो खूबसूरती होती है वो कभी भी नॉन स्टिक और इन मामलात जो फ़ज़ूल के आजकल यूटेंसिल्स आए हैं उनमें इतना नहीं होता। तो जनाब सादगी ही अच्छी होती है, ठीक है एक हद तक। इफ़ यू लाइक, इफ़ यू आर इंटरेस्टेड, अपने शौक़ ज़रूर पूरे करें। लेकिन वो कहते हैं ना कि अपनी जो मट्टी होती है, अपना जो सिलसिला होता है, उसको नहीं भूलना चाहिए। जैसे हम लोग बहुत वेस्ट की तरफ चलते जा रहे हैं। तो जनाब बात करते हैं अखलाकियात की। तो अब जो है वो सिलेबस के अंदर भी अखलाकियात की किताबें ऐड कर दी गई हैं। स्टूडेंट्स जो हैं वो इसको पढ़ते हैं। इस्लामियात के अंदर बहुत सी चीज़ें बचपन में जो बच्चों को सिखाई जाती हैं वो सारी ज़िंदगी काम आती हैं।
جیسے حقوق کی بات کریں تو یہ جناب دم پہ چاول آ چکے تھے، ساتھ ساتھ میں نے چائے بنا لی تھی، تو یہ بڑے بزرگ جو ہیں گھر کے، ان کے لیے میں نے ٹرے ریڈی کی اپنے ساس سسر کے لیے، اور ان کو میں چاولوں کو ڈش آؤٹ کروں گی۔ تو یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے جو آج آپ بیج بوئیں گے کل کو وہی کاٹیں گے۔ اگر آپ بڑوں کی بزرگوں کی خدمت کر کے ان کی دعائیں لیں گے تو کل آپ کے لیے بھی آپ کے لیے کوئی کچھ اس طرح سے کرے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ دل سے اور نیت کے ساتھ، اور دل اور نیتوں کے ساتھ جو ہے نا معاملات، کیونکہ اعمال کا نام دار و مدار نیتوں پہ ہی ہوتا ہے۔ جب آپ کو نیکیاں ملتی ہیں تو اس میں آپ کی نیت دیکھی جاتی ہے، اس میں وہ نہیں ہوتا جیسے کہ پروفیشنل لائف میں ہوتا ہے نا کہ جی یہاں کچھ لوگ بڑے چلاک ہوتے ہیں، مکاریاں کر کے ساتھ میں سامنے اچھے بن کے تو وہ ہے وہ اپنی پروموشنز کروا لیتے ہیں، یا گھر میں دوسرے بندے کو نیچا دکھا کے یا اس کو فضول قسم کی باتیں بہتان لگا کے منافقت کر کے خود اپنی عزت بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ تو ٹیمپرری بن جاتی ہے دنیاوی لائف تک نا، دنیاوی لائف تو ٹیمپرری ہے، آج ہے کل نہیں ہے تو، لیکن اللہ کا جو سلسلہ ہے، اللہ تعالیٰ کا جو کرائٹیریا ہے، وہ اگر آپ کی نیت واقعی پیور ہے، آپ نیت خلوص سے کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ضرور اجر دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اس چیز پہ ایمان بہت پختہ ہونا چاہیے ایک مومن کا، ایک سچے مسلمان کا۔ تو یہ جناب آج کی ویڈیو کا ہمارا میسیج بھی تھا۔ یہ جناب خوبصورتی سے ہم نے ٹرے کو ڈش آؤٹ کر دیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر میں کباب سرو کروں گی، کیونکہ مینیو یہی تھا، شامی کباب اور چائنیز رائس۔ چائنیز رائس کے اندر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کالی مرچ اور سفید مرچ کا جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے، اجینوموٹو کا استعمال ہوتا ہے۔ چائنیز جتنے بھی کھانے اس میں لال مرچیں، دادر مرچ کا جو چلی فلیکس کا استعمال کرتے ہیں، دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو یوز، بٹ کچھ پاکستانی لوگ جو ہیں وہ یوز کرتے ہیں اسپائسیز اپنے اس کو زبان کے چٹخارے کے لیے، لیکن وہ پھر دیسی بہت آ جاتا ہے نا ٹچ۔ تو بہرحال انشاءاللہ سردیاں آ گئی ہیں تو سردیوں کے جو مینیوز ہیں، ریسیپیز ہے، ڈے ٹو ڈے آپ کے ساتھ ولاگز شیئر کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ آپ سب مجھے دعاؤں میں جو ہے وہ یاد رکھیے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے میں نے نا کچھ پچھلے دنوں جیسے صفائی کی سیل لگی تھی تو میں نے وہاں سے کچھ بہت سے ہیئر ڈریسز آرڈر کیے تھے، تو کچھ کی میں نے ویڈیوز بنائی ہوئی تھی کلپس، تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کیے جائیں۔ ہیو اے لک دس ٹرے، جناب چائے بھی بنا دی گئی تھی۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ گرمیوں میں ہم لوگ جو ہے وہ شام کو چائے پیتے تھے 4-5 بجے کھانے کی بریک کے بعد، کھانے اور ٹی ٹائم کے درمیان تھوڑا سا ٹائم ہوتا تھا 1-2 گھنٹے کا، لیکن اب چونکہ سردیاں ہیں تو کھانے کے بعد فوراً ہی دل کرتا ہے، تو اس لیے چائے کے کپ بھی ساتھ ہی رکھ دیے گئے ہیں۔ تو یہ جناب سادہ سا کھانا ہے ہم سادے سے لوگوں کا۔ تو حضور کی زندگی دیکھیں نا کتنی سادہ تھی، حالانکہ سرکار دو عالم تھے۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت سٹیم نکل رہی ہے، اوپر میں نے کیچپ کا ایک لگایا ہے تڑکا، جس کی وجہ سے اس کی خوبصورتی میں اور غذائیت میں بھی جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ تو حضور کی زندگی جو تھی انتہائی سادہ تھی، سرکار دو عالم تھے، دو جہانوں کے والی، رحمت للعالمین ہے، جنت کے سردار ہیں، تو ان کی زندگی اتنی سادہ تھی تو ہم اتنا کیوں اس میں جائیں۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ ڈریس تھا بلیک اینڈ وائٹ تھا، 3 پیس تھا، اس کے علاوہ یہ 2 شرٹس تھیں۔ تو کوشش کرنا چاہیے کہ سیرت نبی کے اکارڈنگ اپنی زندگی کو فالو کریں، اور فضول کے جو شو آف و ششک مشقوں سے دور رہیں۔ یقین کریں زندگی پرسکون رہے گی۔ اپنا آپ سب خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ اوکے، ٹیک کیئر اینڈ بائے، اللہ حافظ۔